अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अल्फला ग्लास टेक्निकल एल्युमिनियम चैनल। आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इस वीडियो को लाइक भी करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना है और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। आज की इस वीडियो में हम लोग आपको सिखाएंगे ग्लास स्मॉल पार्टीशन आप लोग किस तरीके से लगा सकते हैं, जिसके अंदर दो डबल ग्लास डोर होते हैं और एक साइड पे फिक्स ग्लास होता है और ग्लास डोर के ऊपर वाली साइड पे हमारी जो तिल्ली होती है, जिसे फिक्स ग्लास तिल्ली भी बोलते हैं। जो जल्दी से चलते हैं जी वीडियो की तरफ। तो वीडियो आपके सामने आ गई है, ये वीडियो आपके सामने आ गई है। मैं आपको अंदर जाकर भी दिखाता हूं, ये जैसे कि आपको नजर आ रहा है। और ये हमारे जो है, ये जैसे कि आपको, ये हमारे लड़के भी, हमारे जो दोस्त है वो लगे हुए हैं यहाँ पे, काम कर रहे हैं। बड़े अच्छे कारीगर है। ये ग्लास पैनल है जो यहाँ पे आगे हैं, अब इसको फिक्स कर दें। ये फिक्स ग्लास पैनल को कंप्लीट कर दिया गया। ये सिर्फ फिक्स ग्लास पैनल है। ये जो कि आपको वीडियो में भी नजर आ रहे हैं, एल क्लिप के साथ हमने कंप्लीट किया। और ये हमारी ग्लास स्मॉल पार्टीशन है। ग्लास फ्रंट है जिसमें डबल डोर है, एक फिक्स ग्लास है और डबल डोर के ऊपर ग्लास टिल्ली है। इसी तरीके से हमने ग्लास को लगाना है। और इसमें एसेसरी कौन सी लग रही है वो भी आपके सामने है। एसेसरी, ये सारी एसेसरी लगेगी इस ग्लास डबल डोर पार्टीशन के अंदर। और ये सारी कंप्लीट होने के बाद हम आपको दिखाएंगे। ये हमारा जो ग्लास है वो भी आ गया है। और ये एसेसरी है जिसे हम बोलते हैं डोर के नीचे वाली साइड पे जो हमारी फ्लोर मशीन आनी है, ये वो है। और उसके बाद ये क्या है जी, ये भी हम आपको दिखाते हैं। ये हमारा 304 ग्रेड का एल क्लिप है। और उसके बाद ये पैच है। और इसके बाद ये क्या है, ये लॉक है। और जैसे कि ये आपको नजर भी आ रहा है, ये हैंडल है। ये हैंडल हमने लगाना है, ठीक है। और आपने भी इसी तरीके से कंप्लीट जो ग्लास पार्टीशन स्मॉल है इसको लगाना है। और ये ग्लास फिक्स पैनल हो चुके हैं। अच्छा, ये एक साइड पे जो पार्टीशन थी उसकी एक साइड पे फिक्स ग्लास है, फिक्स ग्लास पैनल है जिसको एल क्लिप के साथ लगाना है। अब इसका साइज कैसे लेना है, कितना लूजिंग करना है, तो वो कंप्लीट डिटेल में आपको मजीद आने वाली वीडियो में बताऊंगा। ये ग्लास हमारे यहाँ पे फिटिंग हो गई। ये ग्लास डोर है और ये भी ग्लास डोर है और ये फिक्स ग्लास पैनल लग रहा है जो कि आपको छैनी के साथ, ये भाई साहब नजर भी आ रहा है, थोड़ी सी कटाई कर रहे थे। ये ग्लास डोर आ गया। ये ग्लास डोर के साथ हमारा जो पैच फिटिंग है वो लगना है। पैच फिटिंग कौन सी लगनी है, ये पैच फिटिंग लगनी है ये मोटर के ऊपर जो लगना है, यानी कि जो बॉटम पैच है ये वो है। नीचे वाली साइड पे ये फ्लोर मशीन के ऊपर जाके बैठेगी, इसको लगाना है। ये इसी तरीके से जैसे कि आपको नजर आ रहा है। अच्छा, अब इसको कैसे, ये देखिए, ये जैसे कि आपको पैच फिटिंग ग्लास के साथ इसको टाइट कर देंगे, ये तरीकेकार है। ऐसा बिल्कुल गलत है, ठीक है। ये तरीकेकार बिल्कुल नहीं सही। ये ग्लास डोर आपका टक टक की नीचे से आवाज करेगा। इसको आपने ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन बीच में लगाने के बाद आपने इसको टाइट करना होता है। 3 स्क्रू होते हैं। और ये हमारा ऊपर वाला पैच आ गया है, सुराख वाला पैच इसे बोलते हैं। इसके अंदर भी 3 स्क्रू होते हैं, उसको खोल लेते हैं। और ये आ गया जी हमारा एल पैच किली वाला। ये भी आपको इसी तरीके से जो ऊपर वाली तिल्ली को लगेगा, ठीक है। और साइड पे ग्लास को भी लगेगा। और ये नीचे का आ गया पैच और ये आ गया टॉप का, ठीक है। इसके बाद ये आ गया जी हैंडल। 12 इंच का ये हैंडल है। सुराख, 2 सुराख, जो सुराख होंगे वो 12 इंच सेंटर पे आप लोग सुराख करवा सकते हैं। कितने एमएम का सुराख होगा, तो ये जो आपका सुराख है ये 6 सूत्र का होगा। अगर आप मुझे पाकिस्तान से देख रहे हैं या इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, किसी भी कंट्री से देख रहे हैं, तो 6 सूत्र का आपने होल करवाना है इस ग्लास के अंदर। ये अपना डोर की जो हैंडल है उसकी दूसरी साइड है, इसको भी लगा देते हैं। 3 एमएम की हल्की डोर के साथ आती है। इसको अच्छे तरीके से आपने टाइट कर देना। उसके बाद ये हमारी आ गई जी, ये क्या है जी, जैसे कि आपको नजर भी आ रहा है। ये क्या है मुझे आप बताएं, आप कमेंट करके मुझे लाजमी बताइएगा ये क्या है। मैं तो आपको इसी वीडियो में सारी डिटेल आपको प्रोवाइड कर दूंगा, सिखा दूंगा आपने कैसे लगाना है। और ये फिक्स पैनल है, इसको आपने अच्छे तरीके से, जो साल है वो आपने करनी है, ऊपर से साल नीचे फेंकनी है। बिल्कुल गम गम आपकी जो साल है वो होनी चाहिए। फ्रंट वाली साइड से भी साल होनी चाहिए और ग्लास के अंदर वाली साइड से या बाहर वाली साइड से भी आपकी एक्यूरेट 0-0 आपकी साल होनी चाहिए। और जैसे कि आपको नजर भी आ रहा है, ये ग्लास डोर है और ये उसकी ग्लास डोर की ऊपर वाली तिल्ली है। अच्छा, ये जो तिल्ली है, ये तिल्ली को कैसे लगाना है ये भी हम आपको इसी वीडियो में सिखाएंगे। ये कंप्लीट डिटेल आपको मिलेगी इसी वीडियो में। आप ग्लास पार्टीशन स्मॉल कैसे लगा सकते हैं। अपना किल्ली वाला जो पैच है वो लगाया जा रहा है। ये किल्ली वाला पैच ऊपर वाली जो तिल्ली होगी उसको लगेगा।
اس کے اندر بھی جو ہماری ہول ورکنگ ہے وہ ہمارے جو گلاس کے اندر سوراخ ہوتے ہیں وہ ایک سوراخ ہے، اور جو پیچ کے سکرو لگیں گے وہ 3 لگیں گے. تو یہ ایل پیچ فٹنگ آ گئی. اس کے اندر جو گلاس کے اندر سوراخ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ 6 سوتر کا آپ نے ہول کروانا ہے. ٹھیک ہے، آپ کیسے ٹیمپر کے لیے گلاس کو تیار کروا سکتے ہیں میں بہت ساری ویڈیو میں اپنی بتا چکا ہوں. تو یہ اوپر والی جو تلی ہے اس کو اچھے طریقے سے ہم لوگ ٹائٹ کر لیتے ہیں. یہ اس کے ساتھ جو ہماری جو پیچ چھوٹی سی نظر آ رہی ہے وہ دیوار والی سائڈ پہ جائے گی، جیسے کہ آپ کو یہ ویڈیو میں بھی نظر آ رہا ہے. اب اس گلاس کو اٹھا لیتے ہیں. اٹھانے کے بعد ہم نے اوپر اس کو فکس کرنا ہے. ابھی اس کو فکس کس طریقے سے کرنا ہے یہ کمپلیٹ ڈیٹیل آپ کو اسی ویڈیو میں ملے گی. یہ ٹیمپر گلاس ہے 12 mm ہے، اور جیسے کہ آپ کو یہ نظر آ رہا ہے ایک سائڈ پہ ایل پیچ ہے اور دوسری سائڈ پہ اسٹریٹ پیچ ہے. دونوں ہی کلی والے ہیں. یہ اوپر والی تلی کو بھی لگے گا، سائڈ پہ جو گلاس ہے اس کو بھی لگے گا. اب یہ گلاس فکس تھا جو اس کو ہم اپنا ہول ورکنگ کر لیتے ہلٹی کے ساتھ کر لیا ہے، اور اس کے بعد اس میں لگائیں گے جی سکرو اور راول پلگ لگائیں گے. راول پلگ لگانے کے بعد اس کے اندر لگائیں گے سکرو. سکرو لگانے کے بعد آپ نے اس کو اچھے طریقے سے ٹائٹ کر دینا ہے. آپ نے ہیمبر کا استعمال بہت ہی کم کرنا ہے. آپ نے زیادہ سے زیادہ سکرو کو ٹائٹ کرنا ہے. جتنا زیادہ ٹائٹ کریں گے کل کو اگر آپ نے اپنا جو یہ گلاس فرنٹ ہے اس کو کھولنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ بڑی آسانی سے کھول سکتے ہیں. یہ ایل آپ کو جو کلپ ہے وہ نظر آ رہے ہیں جو اوپر والی سائڈ پہ لگ رہے ہیں، یہ 304 گریڈ کے ہیں. اس کو زنگال نہیں لگ سکتا جتنی مرضی بارش ہو، جیسا مرضی آپ کا موسم ہو. تو یہ آ گیا جی گلاس ڈور. یہ اوپر والی سائڈ ہے سوراخ والا جو پیچ ہے وہ لگا ہے، یہ کلی والا پیچ ہے، اور اس کے بعد ایل والا پیچ ہے یہ اوپر والی سائڈ پہ. ٹھیک ہے، اب یہ آ گیا گلاس ڈور. گلاس ڈور بھی آپ کے سامنے ہم لوگ لگا کے آپ کو سکھائیں گے بھی دکھائیں گے بھی. نیچے فلور مشین آ گئی. فلور مشین کا سب سے پہلے ہم نے نشان لگا لینا ہے. نشان لگا لیتے ہیں جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے. لیکن آپ نے جب گرائنڈر مشین چلانی ہے تو اس کا جو دھواں ہوتا ہے وہ آگے والی سائڈ پہ جانا چاہیے، نہ کہ آپ کی پیچھے والی سائڈ پہ آئے گا تو وہ آپ کے لیے ڈینجرس ہو سکتا ہے. تو جیسے کہ یہ آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے یہ دھواں پیچھے والی سائڈ پہ آ رہا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ فلور مشین بیچ میں رکھتی ہے. رکھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے جی اس میں پانی کا استعمال کرنا ہے اور سیمنٹ کا آپ نے استعمال کرنا ہے. سیمنٹ اور پانی کو مکس کرنے کے بعد آپ نے جو فلور مشین ہے اس کو اچھے طریقے سے بٹھا دینا، اس کو لیول میں بٹھانا ہے. یہ کمپلیٹ ہوگی فلور مشین. اس کے بعد گلاس ڈور کو لگاتے ہیں. گلاس ڈور آپ نے یہ پہلے گلاس ڈور کو کھڑا کرنا ہے. جس طریقے سے یہ لگا رہے ہیں یہ طریقہ کار بالکل غلط ہے. آپ کا جو گلاس ڈور ہے وہ ڈیمیج ہو سکتا ہے کیونکہ یہ ٹیمپر گلاس ہے. ایسے انہوں نے لیٹے رک رکھ کے تو کلی کے اندر فٹ کر دیا. ایسے جیسے کھڑا کریں گے اگر جھٹکا لگے گا تو گلاس ڈور ان کا ڈیمیج ہو جائے گا. تو آپ نے اس طریقے سے گلاس کو نہیں لگانا ہے. ٹھیک ہے، جیسے کہ سیدھا کر دیا. سیدھا کرنے کے بعد اب اس کو ہم ٹائٹ کریں گے. ٹائٹ آپ نے کس طریقے سے کرنا ہے اسی طریقے سے کرنا ہے. جو اوپر والا پیچ ہے وہ اس کی جو کلی ہے وہ اس کے اندر جانی چاہیے. آپ نے اوپر والے پیچ کی جو آپ نے کلی اتاری، آپ نے ایک سکرو کو صرف لوز کرنا ہے اور دوسرے کو بالکل اتار دینا ہے. اور اسی طریقے سے آپ کا جو گلاس ڈول ڈبل ہے یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اب اس کے بعد کیا کرنا ہے جی اس کے بعد فلور مشین کی ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے، اس کی سیٹنگ کرنی ہے. اور جیسے کہ آپ کو نظر بھی آ رہا ہے اسی طریقے سے آپ نے گلاس پارٹیشن کو لگانا ہے. یہ سمال گلاس پارٹیشن ہے. اور اب اس کے بعد اس کے اوپر پتریاں لگا دیتے ہیں جیسے کہ آپ کو ویڈیو میں بھی نظر آ رہا ہے. ایل پتری لگا دیتے ہیں. پتری کو آپ نے اچھے طریقے سے بٹھا لینا ہے. اگر آپ سیلیکون پتری کے اندر لگا لیتے ہیں تو اس کی کمپلین نہیں آئے گی آپ کو کبھی بھی. ٹھیک ہے، لیڈ کی طرف جا پائے. تو یہ جیسے کہ آپ کو نظر بھی آ رہا ہے یہ پتریاں بھی لگ گئی، یہ ایل پتری بھی لگ گئی، یہ نیچے فلور مشین فلور باٹم بھی لگ گیا دونوں سائڈوں پہ، اور سینٹر میں جو گیپ تھا وہ بھی لگ گیا، لاک بھی لگ گیا، ہینڈل بھی لگ گیا. سارا جو کام تھا یہ کمپلیٹ ہو گیا. اور اس کے بعد کیا کرنا ہے جی اس کے بعد آگے کا ہمارا کیا کام ہے جی آگے آپ نے کرنا ہے جی سیلیکون کی فلنگ. سیلیکون کی آپ نے جب بھی فلنگ کرنی ہے ٹرانسپیرنٹ سیلیکون لگانی ہے اور گلاس کے ساتھ آپ نے مارکسنگ ٹیپ کا استعمال کرنا ہے. یہ تمام جو کام تھا یہ سارا کمپلیٹ ہو گیا ہے. اور گلاس کے ساتھ جب آپ مارکسنگ ٹیپ کا استعمال کریں گے تو آپ کے گلاس کے اوپر جو سپاٹ ہوتے ہیں وہ نہیں پڑیں گے اور آپ ایک پروفیشنل طریقے سے